वेलकम टू आवर चैनल फ्रेंड्स। आज हम बात करेंगे द ममी मूवी की। इस मूवी की रेटिंग IMDb पर 7.1 है और इसमें लीड रोल प्ले करने वाले एक्टर ब्रेंडन फ्रेजर हैं। तो कहानी कुछ इस तरह शुरू होती है कि 1290 कबले मसीह यानी 1290 BC इजिप्ट में हाई प्रीस्ट इम्होतेप का इश्क होता है अनाक्सुनामून से, जो उस वक्त के फिरौन की कनीज होती हैं जिसका नाम सेटी होता है। दोनों मिलकर फिरौन सेटी को कत्ल कर देते हैं जब वो इम्होतेप और अनाक्सुनामून के बारे में जान जाता है। इम्होतेप अनाक्सुनामून के कहने पर वहां से चला जाता है और अनाक्सुनामून अपने आप को मार लेती है। इम्होतेप को यकीन था कि वो अनाक्सुनामून को जिंदा करेगा वापस। इम्होतेप और उसके पैरोकार फिर अनाक्सुनामून की बॉडी को चोरी कर लेते हैं और हामुनाप्ट्रा ले जाते हैं, जो मौत का शहर कहलाता है या सिटी ऑफ द डेड। उस अमल को फिरौन के गार्ड्स रोक देते हैं जिनका नाम मैजाए होता है। वो इम्होतेप और उसके पैरोकारों को जिंदा ममेफाई कर देते हैं और इम्होतेप को खास टॉर्चर करते हैं और बद्दुआ देके उसको ताबूत में बंद कर देते हैं और उस ताबूत में गोश्त खोर कीड़े भी डाल देते हैं और अनुबिस गॉड के मुजस्मे के नीचे दफन कर देते हैं। और मैजाए कसम खाते हैं कि ता कयामत उसको वापस जागने नहीं देंगे। फिर 3000 साल बाद 1923 में फिरौन का दौर तो खत्म हो जाता है, लेकिन मैजाए एक सीक्रेट सोसाइटी बन जाते हैं और उनका काम वही होता है जो 3000 साल पहले था, कि कोई इम्होतेप को ना ढूंढ पाए। और आर्डिथ बे उन मैजाए का लीडर होता है। वो फ्रेंच फॉरेन लीजन को देख रहे होते हैं जो हामुनाप्ट्रा को ढूंढते हुए वहां पहुंच जाते हैं और उनका मुकाबला टॉरेक की फौज से होता है। जब लीजन के कमांडर वहां से भाग जाते हैं तो अमेरिकन कॉर्पोरल रिक प्रोमोट होकर लीजन को लीड करते हैं और लीजन कामयाबी से टॉरेक के बहुत सारे फौजी मार देते हैं। लेकिन लड़ाई जब आगे बढ़ती है तब टॉरेक बहुत सारे लीजनियर्स को मार देते हैं और सिर्फ रिक और बैनी बच जाते हैं, जिसमें से बैनी रिक को धोखा देते हैं और भाग जाते हैं। लेकिन रिक भी बहुत सारे टॉरेक्स को मार देते हैं, लेकिन फिर वो रिक को घेर लेते हैं और जैसे ही रिक को मारने ही वाले होते हैं तब उनके घोड़े रेत के अंदर की किसी चीज से डर जाते हैं और गोलियां नहीं चला पाते फिर टॉरेक रिक पर, और रिक को छोड़ के भाग जाते हैं। फिर रेत में कुछ हरकत होती है और एक चेहरा बन जाता है। फिर रिक वहां से भागता तो है, लेकिन वो देखते हैं कि कुछ लोग घोड़ों पर बैठकर उसको देख रहे हैं। 3 साल बाद इजिप्ट के म्यूजियम में नौजवान इजिप्टोलॉजिस्ट एवेलिन काम करती होती हैं। उनके भाई जॉनथन उनसे मिलने आते हैं और उनको एक कदीम जमाने की चीज दिखाते हैं जो एक चाबी होती है, और उस चाबी में एक नक्शा होता है जो वो म्यूजियम के क्यूरेटर डॉक्टर टेरेंस को दिखाते हैं, जो उस चाबी को फेक कहकर रिजेक्ट कर देते हैं। लेकिन तीनों फिर ये अंदाजा लगाते हैं कि नक्शा शायद हामुनाप्ट्रा शहर ले जाने का है और असली है। जब क्यूरेटर से वो मैप गलती से जल जाता है तब वो उसको किसी उनके हक में बेहतरी समझते हैं और कहते हैं कि बहुत सारे लोगों ने उस शहर को ढूंढा है और बहुत सारे लोग वहां से वापस नहीं आए। एवेलिन लेकिन हार नहीं मानती और भाई के साथ इस चाबी के पिछले मालिक के पास जाती हैं। वो और कोई नहीं बल्कि कॉर्पोरल रिक होते हैं। जॉनथन ने उनसे ये चाबी चोरी की होती है। रिक एक जेल में कैद होते हैं। एवेलिन उनसे मिलती हैं और हामुनाप्ट्रा का पता पूछती हैं, लेकिन रिक ये शर्त रखते हैं कि उनको जेल से निकालें तो ही वो हामुनाप्ट्रा का पता बताएंगे। फिर वार्डन से तय करके ईवी रिक को रिहा करवा लेती हैं और फिर वार्डन भी उनके साथ हामुनाप्ट्रा शहर की तरफ जाता है। दरिया में सफर के दौरान उनकी मुलाकात अमेरिकन ट्रेजर हंटर्स से होती है। वो भी हामुनाप्ट्रा जा रहे होते हैं उसी बैनी के साथ जिसने रिक को धोखा दिया होता है। फिर उनकी बोट पर हमला हो जाता है मैजाए की तरफ से। उनको वो चाबी और मैप चाहिए होता है। बोट जलने की वजह से उनको जानवरों की सवारी करके जाना पड़ता है हामुनाप्ट्रा शहर की तरफ, और फिर उसके बाद वो लोग खुदाई शुरू कर देते हैं। दोनों ग्रुप्स अलग अलग जगहों पर खुदाई करते हैं। फिर एवेलिन और उनका ग्रुप बुक ऑफ अमुनरा को ढूंढने निकल जाते हैं, और जब वो लोग काम कर रहे होते हैं तब वार्डन अलग निकल जाता है और कीमती चीजें दीवार से निकालना शुरू कर देता है। अमेरिकन को एक बॉक्स मिलता है जिस पर उसके खोलने वालों की मौत का पैगाम होता है
اور جب مزدور اس کو کھولتے ہیں تو اس میں سے ایسڈ سپرے ہوتا ہے اور سارے مزدور جل کے مر جاتے ہیں۔ دوسری طرف ایوی اور گروپ کو ایک تابوت ملتا ہے اور تھوڑی دیر بعد وارڈن کے چلانے کی آواز آتی ہے اور وہ پتھر میں سے کیڑے نکالتا ہے جو وارڈن کے اندر گھس جاتا ہے اور وارڈن سر دیوار پر مار کے مر جاتا ہے۔ وہ چابی جو گروپ کے پاس ہوتی ہے وہ اس تابوت کو بھی کھول سکتی ہے۔ پھر اسی رات گروپ پر میجائے حملہ کر دیتے ہیں اور لڑائی ختم کر کے بولتے ہیں کہ یہاں سے چلے جاؤ ورنہ سب مارے جاؤ گے۔ اگلے دن امریکنز کو باکس میں سے بک آف دا ڈیڈ ملتی ہے اور رک اور ایوی کو امہوتپ کی باڈی مل جاتی ہے۔ جب سب باہر آ کے سو رہے ہوتے ہیں تب ایوی چابی سے بک آف دا ڈیڈ کھول لیتی ہیں جو وہ امریکن سے چرا کے لاتی ہیں اور جانے انجانے میں ایسا منتر اس کتاب سے پڑھ لیتی ہیں جس سے امہوتپ جاگ جاتا ہے۔ پھر ٹڈیوں کا جھنڈ ان پر حملہ کرتا ہے، ان سے ڈر کے سب بھاگتے ہیں اور ایک امریکن اپنے گروپ سے الگ ہو جاتا ہے اور امہوتپ اس امریکن جن کا نام مسٹر برنز ہوتا ہے ان پر حملہ کر دیتا ہے اور ان کی آنکھیں اور زبان لے لیتا ہے۔ اس کے بعد سب لوگ واپس کائرو بھاگ جاتے ہیں، لیکن جانے سے پہلے ایوی کا امہوتپ سے سامنا ہوتا ہے جو ایوی کو اناکسونامون کہہ کر بلاتے ہیں۔ جب سب کائرو پہنچ جاتے ہیں تب امہوتپ بھی ان کے پیچھے پیچھے کائرو آ جاتا ہے بینی کی مدد سے، کیونکہ بینی اب امہوتپ کے لیے کام شروع کر دیتا ہے۔ پھر امہوتپ مکمل انسانی شکل میں آ جاتا ہے جب وہ سارے امریکنز کو مار دیتا ہے کیونکہ انہوں نے بک آف دا ڈیڈ کا باکس کھولا ہوتا ہے، کیونکہ اس میں یہی لکھا ہوتا ہے جو اس باکس کو کھولے گا اس کو امہوتپ مار دے گا۔ اور پھر ایجپٹ کی 10 وبائیں واپس لاتا ہے امہوتپ۔ اسی دوران ایوی کو پتا چلتا ہے کہ میوزیم کے اوریٹر بھی میجائے ہیں یا میجائے کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ رک، ایوی اور جوناتھن عادت سے میوزیم میں ملتے ہیں جو یہ اندازہ لگاتا ہے کہ امہوتپ اناکسونامون کو زندہ کرے گا ایوی کی قربانی دے کے۔ ایوی کا ماننا ہوتا ہے کہ اگر بک آف دا ڈیڈ سے امہوتپ واپس آیا ہے تو بک آف امون-را سے وہ اس کو مار بھی سکتے ہیں، اور پھر میوزیم میں ایک ریلک سے پڑھ کے وہ ہاموناپٹرا میں بک آف امون-را کا پتہ لگا لیتی ہے۔ امہوتپ کی آرمی گروپ کو کارنر کر لیتی ہے، پھر ایوی امہوتپ کے ساتھ جانے کو رضامند ہو جاتی ہیں تاکہ امہوتپ اس کے دوستوں کو نہ مارے، لیکن امہوتپ اپنے الفاظوں سے پلٹ جاتا ہے۔ پھر بھی رک اور گروپ اپنے آپ کو بچا لیتے ہیں کیونکہ ڈاکٹر ٹیرنس اپنی قربانی دے کے ان کو بھاگنے کا راستہ دیتے ہیں۔ رک، آرڈتھ اور جوناتھن کیپٹن ونسٹن کی مدد سے ہاموناپٹرا جاتے ہیں تاکہ امہوتپ سے پہلے وہاں پہنچ جائیں، اس لیے وہ جہاز میں کیپٹن ونسٹن کے ساتھ جاتے ہیں، لیکن امہوتپ اپنے جادو سے ایک سینڈ سٹارم بناتا ہے جس سے ان کا جہاز گر جاتا ہے اور ونسٹن مر جاتا ہے۔ پھر تینوں بک آف امون-را ڈھونڈ لیتے ہیں، جبکہ دوسری طرف امہوتپ ایوی کو قربان کرنے کی تیاری کر ہی رہا ہوتا ہے اور اناکسونامون کو بھی زندہ کر لیتا ہے۔ رک امہوتپ کے ممیز سے لڑ کے ایوی کو بچا لیتا ہے اور اناکسونامون کو انہی ممیز سے مروا دیتا ہے کیونکہ جوناتھن اس بک سے کچھ ایسا پڑھ لیتے ہیں جس سے وہ ممی ان کے تابع ہو جاتے ہیں۔ پھر ایوی بک سے پڑھتی ہیں جس سے امہوتپ مارٹل ہو جاتا ہے اور پھر رک اس کو مار دیتا ہے۔ امہوتپ پھر پول آف سولز میں گر جاتا ہے اور پھر وہ اپنی مردہ شکل میں واپس چلا جاتا ہے اور بدلہ لینے کا وعدہ کرتا ہے۔ بینی سونے کی بھاری بھاری بوریاں جمع کر رہا ہوتا ہے، لیکن ایک بوری کو وہ سیلف ڈسٹرکٹنگ لیور پر رکھ دیتا ہے اور جب وہ اس پہ رکھتا ہے تو پورا شہر پھر تباہی کی طرف جانا شروع ہو جاتا ہے اور بھاگنے میں بینی اندر ہی پھنس جاتا ہے اور گوشت کھانے والے کیڑے اس کو کھا جاتے ہیں اور ہاموناپٹرا واپس ریگستان میں دھس جاتا ہے۔ پھر آرڈتھ رک، ایوی اور جوناتھن کو الوداع کرتا ہے اور تینوں اونٹوں پر بیٹھ کر چلے جاتے ہیں۔ انہی اونٹوں پر بینی نے گولڈ جمع کیا ہوتا ہے جس کا تینوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا۔